अस्सलाम वालेकुम जिनजान पाकिस्तान जी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। ओए गोली क्यों चलाई हो और क्यों चला रहे हो? बाज आओ। ये मजलूम अवाम गोली चलाने के लिए नहीं जो आपको आपके बच्चों को पाल रही है अपने टैक्सेस के पैसों से। कुछ शर्म करें। जिनजान पाकिस्तान जी, जैसा कि आपको मालूम है कश्मीर में क्या हालात बने हुए हैं, बलूचिस्तान में क्या हालात बने हुए हैं, ऊपर से जो मुल्क में बदअमनी है, ये इसहाक डार के नवासे ने जो किरदार अदा किया है, 2 परदेसी लड़कियों को बुलाया वहां से यहां बुला के सारी प्लानिंग बनाई। प्लानिंग क्या थी वो सारी ओपन हो चुकी। अब अपने आप को बंधवाया और ये उनको साबित किया कि मुझे भी इन्होंने अगवा किया। जिनजान पाकिस्तान जी, आप ये अंदाजा लगाएं कोई पाकिस्तान में है किसी की जुर्रत कि इसहाक डार के नवासे को कोई यरगमाल बनाए और उसे अगवा करे? ये सब ड्रामेबाजी है। ये ड्रामा कब तक खेलेंगे? ये नौटंकी कब तक चलेगी? आखिर इसका शो खत्म होगा। इसका शो जो है ना वो खत्म हो चुका हुआ है जिनजान पाकिस्तान जी। अब ये धक्केबाजी है क्योंकि पीछे शेल्टर बहुत बड़ा है जिसकी वजह से ये सब कुछ कर रहे हैं। उनको ख्याल चाहिए कि वो ये जुल्म को रोके। असल उनका बनता है जुल्म को रोकना, क्योंकि अगर उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं तो उनका रोकना बनता है। अगर उनका सियासत से ताल्लुक है तो ये सब कुछ वो करवा रहे हैं तो फिर ठीक है, कोई बात नहीं, इनकलाब के लिए तैयार रहें। किसी वक्त भी ये पब्लिक निकलेगी और अपना हिसाब लेगी। जिनजान पाकिस्तान जी, मैं आपको गारंटी से कहता हूं कि पाकिस्तान का इनकलाब तीनों इनकलाबों को बुला देगा। ना नेपाल में ऐसा इनकलाब आया होगा, ना बांग्लादेश में, और ना ही श्रीलंका में। ये मेरी बात आप याद रखें। जैसा इनकलाब पाकिस्तान में आएगा, और लाने वाले कौन होंगे? आप लोग। 25 करोड़ अवाम लाएगी। जब ये अवाम सड़कों पर आएगी तो ये दूर दूर तक नजर नहीं आएंगे, क्योंकि ये सब नौसरबाज हैं, बेईमान हैं, चोर हैं, माफिया है। इनके कदम नहीं होते, ये कदम नहीं जमा सकते। इन्होंने हर वक्त भागने का एक रास्ता बनाया हुआ है, जैसा कि ये मरियम खाच ने बनाया। वो जहाज लेकर जहाज लिया है, क्या बात है। और असेंबली में वो दल्ले बगैर बेशरम बैठे हुए तौड़ियां बजा रहे हैं तो कैके लगा रहे हैं। उसी दिन मुल्तान में एक बुजुर्ग अपने बेटे को बगैर कफन के दफना रहा था। ये इनकी गवर्नर्स है। तो बात ये है जिनजान पाकिस्तान जी, ना इन्होंने पाकिस्तान की कभी परवाह की है, ना ये करने वाले हैं। ये पाकिस्तान को बर्बाद करके रहेंगे, टुकड़े करके रहेंगे। ये मेरी बात आप नोट कर लें। क्यों कि इन्होंने हमेशा पाकिस्तान की मुखालफत की है हर दौर में। ये वही है ना जो 90,000 अपनी पेंटें उतार कर उनको देकर वहां से वापस आए। ये इतने बहादुर हैं जो कि सांस बंद करने चले हुए हैं। पानी छुड़वाओ अपना DIG SPR साहब, फिर आपको मानते हैं कि हाँ आप बहुत बहादुर हैं। ये बहादुरी आपकी मजलूम कौम पर ही निकलती है। बार बार इनको थ्रेट करते हैं, बार बार इनको थ्रेट करते हैं और बार बार इनको आप जुल्म करते हैं इन पे। क्यों? कि आपको कोई पूछने वाला नहीं। इस्तिस्ना ले लिया इसलिए कुछ भी काम नहीं आएगा। बारी बारी सबकी बारी। वो इमरान रियाज खान कहता है ना, वो सच कहता है कि बारी बारी सबकी बारी। तो आप अपनी बारी का इंतजार करें। आपने माफी दी है किसी को? क्या क्या आपने जुल्म किया है? अब आप पर जुल्म होगा। जुल्म नहीं होगा, इंसाफ होगा। उसमें आप लपेट में आएंगे इंसाफ के। वो क्या होगा कि आर्टिकल 6
کس کس پہ لگے گا یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں جو ملک میں ہو رہا ہے، یہ اسحاق ڈار استعفیٰ دے فوراً، مریم استعفیٰ دو فوراً، علی ڈار تم بھی استعفیٰ دو، اور تم بھی استعفیٰ دو، شہباز شریف۔ یہ حکمران خاندان ہمیں نہیں چاہیے۔ ہر جگہ جا کر بھیک مانگتے ہو، سعودی عرب سے پیسے کے لیے ترلے کر رہے ہو، چائنا کے آگے ترلے کر رہے ہو کہ ہم مر جائیں گے، ہمارا کچھ نہیں ہے، آپ ہمیں بچائیں، ہمیں زندگی دیں، ہمیں وینٹیلیٹر بنے ہمارا۔ یہ اتنے بے غیرت ہیں، انہوں نے سب کی عزتیں بیچ دی۔ یہ وہ ہے نا جو کہہ رہا تھا کہ میں اپنے کپڑے بیچ کر آٹا سستا کروں گا۔ یہ بے غیرت کا بچہ اب دیکھیں سو گیا ہے۔ اب اس کو نہیں پتا اتنا قرض لے لیا، اب اور قرض لینے کے لیے چلا ہوا ہے کہ کوئی نہ کوئی مجھے دے ان کو، چاہے ان کی گھر والی عورتوں کو بھی لے جائے، پیسہ ان کو چاہیے۔ جن جان پاکستان جی، آپ نے خود ڈیفنس کرنا ہے پاکستان کا، انقلاب آپ نے لانا ہے۔ اسی لیے انقلاب کا عوام انتظار کر رہی ہے۔ کیوں؟ سارے انتظار کر رہے ہیں۔ آگے کوئی بندہ لگنے والا نہیں، لیڈر کوئی نہیں۔ جس دن کوئی لیڈر آ گیا، یہ سہیل افریدی پر اعتبار کیا تھا، وہ اتنا بے غیرت کا بچہ نکلا ہے جس کا حساب ہی کوئی نہیں۔ وہ چاروں وزیر اعلیٰ میں بیٹھا ہوا ہے اور سیمینار، کون سا سیمینار سن رہا ہے؟ قیدیوں کے حقوق۔ بے غیرت کے بچے، تمہیں شرم نہیں آتی؟ تم قیدیوں کے حقوق کیا ہیں؟ جیسے عمران خان کو قید کیا ہوا ہے، یہ قیدیوں کے حقوق ہیں۔ لعنتی آدمی، تم نے ایک مرتبہ بھی آواز نہیں اٹھائی، وہ طریقہ جو اٹھانی چاہیے تھی۔ یہ جو تم بونگیاں مارتے ہو نا، یہ بس کر دو اب، یہ تمہاری بونگیاں چلنے والی نہیں۔ عوام جان چکے ہیں سب کچھ۔ جن جان پاکستان جی، میری ایک فلم ہے غلام مصطفیٰ جو میں نے ریلیز کی ہے، آپ سے گزارش ہے کہ وہ آپ ضرور دیکھیں۔ یہ یوٹیوب پر اسی چینل پہ ہے، پاکستانی غلام مصطفیٰ۔ تو آپ فیصلہ کریں کہ انڈین اچھی ہے یا پاکستانی اچھی ہے، کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ انتظار رہے گا آپ کا کہ آپ میری فلم دیکھ کر مجھے کتنے نمبر دیتے ہیں۔ جن جان پاکستان زندہ باد، جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔ اوے گولی کیوں چلائی ہو بدیا پترا؟ تو کیوں چلا رہے ہو آگے سے؟ شرم کرو، بےغیرتی بند کرو۔ جن جان پاکستان زندہ باد، جن جان پاکستان کی افواج زندہ باد۔